बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। बड़ी अदालतों के बड़े जज इंसाफ का कत्लेआम कर रहे हैं। इस्लामाबाद की सड़कों पर जुल्म का नंगा डांस चल रहा है। लाहौर की अदालतें भी एक मरतबा फिर एक्टिव हैं और अपने खूबसूरत फैसले देने लगी हैं। इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको यह बता दें कि थोड़ी सी तहकीक की गई तो पता यह चला कि हुकूमत ने जब भी शुगर माफिया को कंट्रोल करने के लिए किसी किस्म के कोई इकदाम उठाने की कोशिश की तो पता चला कि कई आला अदालतों की जानिब से शुगर मिलों को स्टे आर्डर फराहम किए गए हैं। खैर, ये बात तो एक आ गई। वीडियो शुरू करने से पहले इस पर जरूर गौर कीजिएगा। कुछ अहम तरीन खबरें आपके सामने रखते हैं अदालतों के हवाले से। तो पहली बड़ी खबर यह है जनाब, मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज अदालत में पेश, समाअत 12 नवंबर तक मुलतवी। तो जनाब, एहतसाब अदालत ने अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली शहबाज शरीफ और पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज समेत दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस पर समाअत 12 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। अदालत ने आइंदा समाअत पर वकला को दलाइल के लिए तलब कर लिया। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज समेत रमजान शुगर मिल मनी लॉन्ड्रिंग आशियाना रेफरेंस केसेस पर अलग अलग समातें होती हैं। जनाब, शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज की अदम दस्तयाबी है तो यूं समात बगैर कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। पता चलता है कि शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज डेंगू वायरस का शिकार हैं। अमजद परवेज की मौजूदगी में एसोसिएट वकील ने अदालत को बताया कि अमजद परवेज की मौजूदगी में नैब गवाह का बयान कलमबंद किया जाए। अदालत ने शहबाज शरीफ के वकील की इस्तदा मंजूर कर ली। शहबाज शरीफ ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अगले हफ्ते कौमी असम्बली का इजलास है, लंबी तारीख दी जाए। अदालत ने हुक्म दिया कि आप इजलास में होंगे तो हाजिरी माफी की दरखास्त दायर कर देना। अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत 12 नवंबर तक मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत ने रमजान शुगर मिल रेफरेंस में नैब के गवाहों को तलब करते हुए समाअत 16 नवंबर तक मुलतवी कर दी। तो मामला जनाब शैतान की आंत की तरह लंबा होता चला आ रहा है और पेशियों पर पेशियां हैं। वकला पेश नहीं हो रहे, कभी मुल्जमान पेश नहीं हो रहे और जनाब कभी गवाहान पेश नहीं हो रहे और तारीखों पर तारीखें चल रही हैं और अब ये मामला 16 नवंबर तक चला गया है और बज़ाहिर ये नज़र आता है कि नून लीग को एक 10-12 दिनों का, एक हफ्ते का कम से कम जो है वो मजीद जो रिलीफ है वो मिल गया है। तो जनाब, इसी से जुड़ी एक दूसरी खबर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ लाहौर हाई कोर्ट में क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने NA 133 के ज़मीनी इंतखाबात में PTI उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा और मुसरत चीमा की अपीलें खारिज कर दी। अदालत ने कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला बरकरार रखा। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा और मुसरत चीमा ने लाहौर हाई कोर्ट के अपीलेट इलेक्शन ट्रिब्यूनल के रूबरू अपील दायर की, जिसमें कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के फैसले को चैलेंज किया गया था। अपील में मौक़िफ़ अपनाया गया कि रिटर्निंग अफसर कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला हकायक से मुताबिकत नहीं रखता। रिटर्निंग अफसर ने तजवीज़ कुनिंदा का ताल्लुक NA 133 से ना होने पर कागजात नामजदगी मुस्तरद किए। जमशेद चीमा ने अपील में दावा किया कि तजवीज़ कुनिंदा बिलाल हुसैन का ताल्लुक इसी यूनियन कौंसिल से है। दरखास्त में तहरीक इंसाफ ने निशानदेही की कि तजवीज़ कुनिंदा का शनाख्ती कार्ड, डोमिसाइल, तमाम दस्तावेजात NA 133 से हैं, इसलिए रिटर्निंग अफसर का कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला कलअदम करार दिया जाए। इससे पहले रिटर्निंग अफसर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा और उनकी कवरिंग उम्मीदवार मुसरत जमशेद इकबाल चीमा के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए थे और मौक़िफ़ उनका यह था कि तजवीज़ कुनिंदा हल्के का नहीं है। नवाज लीग की उम्मीदवार शाइस्ता परवेज मलिक की जानिब से रिटर्निंग अफसर के रूबरू एतराज़ात दायर किए गए थे और परवेज मलिक की वफात के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी। एक फैसला इस्लामाबाद की एहतसाब अदालतों ने दिया और दूसरा फैसला लाहौर हाई कोर्ट ने दिया। दोनों फैसले आपके सामने हैं, लेकिन इसी दौरान बड़ी अदालतों के बड़े जज कैसे इंसाफ का कत्लेआम करते फिर रहे हैं, उस हवाले से पहले एक खबर सुनिए जनाब। पहले एक खबर यह सामने आई और फिर इस खबर ने क्या रुख अख्तियार किया, जंग ग्रुप ने कैसे मखसूस अंदाज में इस खबर को पहले पेश किया। जनाब, खबर यह थी कि इस्लामाबाद साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी। श्रीनगर हाईवे यानी कश्मीर हाईवे पर मंगल की रात साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी हो गया, जिसे फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के करीब पेश आया। गाड़ी साबिक चीफ जस्टिस का ड्राइवर चला रहा था। जस्टिस रिटायर इफ्तिखार चौधरी पूरी फैमिली के हमरा
گاڑی میں موجود تھے۔ پولیس کے مطابق زخمی ہونے والا کارروائی نہیں کروانا چاہتا۔ یہ اس وقت جنگ گروپ نے اس خبر کو ایسے پورٹرے کیا کہ پولیس کے مطابق کارروائی نہیں کروانا چاہتا زخمی، بغیر کسی تحقیقات کے یہ خبر رپورٹ کی گئی۔ یہ بھی کہا گیا کہ فریقین ہیں ان میں صلح ہو گئی ہے۔ زخمی کا مکمل علاج معالجہ کرنے کی ذمہ داری بھی سابق چیف جسٹس نے اپنے سر لے لی ہے۔ اس سے پہلے جو ہے سپریم کورٹ کی جانب سے ایک پریس ریلیز سامنے آئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ عدالت کے سینئر جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ علاج کے لیے بیرون ملک جا رہے ہیں، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تمام خرچہ جو ہے وہ خود کریں گے، سرکاری خزانے سے ایک پائی نہیں لیں گے۔ اسپیشلی پریس ریلیز میں یہ شامل کیا گیا، اور انہی کے آئیڈیل جج جسٹس افتخار چودھری جو کہ انہیں بلوچستان ہائی کورٹ سے لائے تھے، ان کے متعلق بھی خصوصی طور پر خبر میں یہ ڈالا گیا کہ چیف جسٹس نے تمام تر جو خرچہ ہے وہ اپنے سر لے لیا ہے۔ آپ ذرا سوچئے، تصور کیجئے کہ ویسے کسی سڑک کے اوپر دو عام آدمیوں کے درمیان کوئی ایکسیڈنٹ کا معاملہ ہو جائے تو ڈیفینیٹلی معاملہ تو یوں ہی طے ہوتا ہے کہ گاڑی جتنی تباہ ہوئی، خراب ہوئی، اس کا سارا خرچہ جو ہے وہی کرے گا جس کی غلطی ہے۔ تو اس میں کوئی ایسی انہونی بات نہیں تھی اگر چیف جسٹس صاحب نے، سابق چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے، جو اپنے انصاف کے حوالے سے بڑے مشہور رہے ہیں، انہوں نے اگر یہ خرچہ اپنے سر لے لیا تو اس کو اس طرح سے پورٹرے کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ لیکن معاملہ صرف یہیں پر رکا نہیں جناب، معاملہ مزید آگے بڑھ گیا، اور خبر جو لیٹسٹ سامنے آئی ہے وہ یہ ہے جناب کہ گاڑی کی ٹکر سے گاڑی سے ٹکر لگنے پر سابق چیف جسٹس کے خلاف مقدمے کی درخواست۔ جی جناب، جنگ گروپ کہہ رہا تھا پولیس کے مطابق درخواست نہیں دے رہے، معاملہ سیٹل ہو گیا ہے، لیکن درخواست آ گئی ہے جناب کہ سابق چیف جسٹس کی گاڑی سے موٹر سائیکل سوار کو ٹکر لگنے کے معاملے پر موٹر سائیکل سوار کے والد نے مقدمے کی درخواست دے دی ہے۔ موٹر سائیکل سوار کے والد نے مقدمے کے اندراج کے لیے تھانہ پارا میں درخواست جمع کروائی۔ درخواست گزار کا کہنا ہے کہ کشمیر ہائی وے یعنی سری نگر ہائی وے اسپورٹس کمپلیکس کے قریب میرا بیٹا موٹر سائیکل پر گزر رہا تھا، سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی گاڑی نے میرے بیٹے کی موٹر سائیکل کو ٹکر ماری، صریحاً غلطی تھی سابق چیف جسٹس کی گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے ڈرائیور کی۔ اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے گزشتہ دنوں یہ فرمایا کہ ان کا ڈرائیور اگر غلط گاڑی چلائے تو وہ خود بھی چلان کروا دیا کرتے ہیں۔ بہرحال معاملہ ان کا اور پی ٹی آئی کے اکرم چیمہ شاید نام تھا ان کے درمیان کیا ہوا، بعد میں پولیس کا موقف آ گیا تھا۔ ان کے کچھ حامی دانشور یہ فرما رہے تھے کہ شاید سابق چیف جسٹس نے سڑکوں پر عدالت نہیں لگائی، لیکن معاف کیجیے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سڑکوں پر عدالت نہیں لگائی، لیکن پھر یہ پتہ چلا کہ انہوں نے سڑک پر عدالت لگائی تھی، اور پولیس والوں کو حرام خور بھی کہا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ اکرم چیمہ کو گرفتار کیا جائے۔ خیر، واپس آتے ہیں اس معاملے کی طرف جناب کہ چیف جسٹس صاحب کی گاڑی نے میرے بیٹے کی موٹر سائیکل کو ٹکر ماری، اور درخواست گزار نے یہ کہا کہ سابق چیف جسٹس کے گارڈ نے میرے بیٹے پر تشدد کیا، جبکہ سابق چیف جسٹس فرار ہو گئے۔ اب سابق چیف جسٹس افتخار چودھری جن کی گاڑی سے اس موٹر سائیکل سوار کو ٹکر لگی، ان کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ موقع سے فرار ہو گئے اس درخواست کے مطابق، اور متاثرہ شخص کے والد نے کہا کہ حادثے میں میرے بیٹے کے پاؤں کی ہڈی ٹوٹ گئی جس سے میرا بیٹا معذور ہو گیا، سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے۔ تو پھر کیا خیال ہے جناب آپ کا، سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہو پائے گا یا نہیں؟ یا آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھتے ہیں کہ ایسے ہی کسی اور شخص کی گاڑی سے، کسی عام شخص کی چھوٹی موٹی گاڑی سے کسی موٹر سائیکل سوار کو اس طرح کی ٹکر لگتی تو پھر کیا مقدمہ فوری طور پر درج ہو جاتا یا نہیں؟ بہرحال یہ سوال چھوڑے جانے کے بعد اور کچھ سوالات اٹھائے جانے کے بعد کہ بڑی عدالتوں کے بڑے ججز نے انصاف کا قتل عام شروع کر دیا ہے، اسلام آباد کی سڑکوں پر ظلم کا ننگا ڈانس چل رہا ہے۔ اب چاہے تو آپ ان تمام معاملات کو کوریلیٹ کر لیجئے، آپ کی اپنی مرضی ہے، اور چاہے تو ویسے ہی سن کر گزارا کر لیجئے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔